मीम न्यूज एक्सप्रेस की ताज़ा तरीन खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और बेल बटन दबाना ना भूलें। हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करते हैं और अल्लाह की इबादत करते रहे। अल्लाह हमारा खुदा है, हम अल्लाह को मानने वाले हैं, अल्लाह हमारे लिए काफी। शाफ़े रोज़े जज़ा ने हमको बताया कि अगर दुनिया कल तुम्हारे सामने आकर, आका ने फरमाया कि अगर कोई मेरे हाथ में सूरज को रख देगा, एक हाथ में चांद को रख देगा, तब भी मैं इज़हार हक से मुंह नहीं मोड़ूंगा। और हमेशा मसाइब में, बुरे वक्त में, तकालीफ में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला देकर भीख मांगना, अहले बैत का वसीला देकर भीख मांगना, इमाम हुसैन का वसीला देकर भीख मांगना, शहजादी जन्नत का वसीला दे रहा। आपको मालूम यमन में 1 लाख मुसलमान बच्चे मर गए, दवाएं नहीं। यमन की सरजमीन के लिए दुआ करो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले यमन के लिए दुआ की। मेरे भाई, मेरे बुजुर्गों, मेरी इज्जतदार माँ और बहनों, जश्न रहमतुल आलमीन में ये गुनाहगार आपसे अर्ज कर रहा है, उलमाओं की मौजूदगी में लबकशाई कर रहा हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब उद्बा आए थे अहले कुरैश की तरफ से और आकर कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका मकसद क्या है? आप दौलत चाहते, पूरी दौलत दे देंगे। सरदारी चाहते, सरदारी ले लो। किसी खूबसूरत औरत से निकाह करना चाहते, हम पेश कर देते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की आयतों को सुनाया। वो परेशान हो गया और जाकर अपनी कौम से कहा कि नहीं, ये कोई शायर नहीं है, ये कोई शायर नहीं है, ये कोई जादूगर नहीं है, ये अल्लाह का सच्चा नबी है, इससे मुकाबला मत करो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा ने पूछा, क्या है ये? तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, रहमतुल आलमीन ने, कमली वाले ने, शाफ़े रोज़े जज़ा ने हमको बताया कि अगर दुनिया कल तुम्हारे सामने आकर, आका ने फरमाया कि अगर कोई मेरे हाथ में सूरज को रख देगा, एक हाथ में चांद को रख देगा, तब भी मैं इज़हार हक से मुंह नहीं मोड़ूंगा। जालिमों, अगर तुम समझते हो कि हम अपना ईमान का सौदा करते हैं, तो कोई करता होगा मगर हम नहीं करेंगे। हम जिस हाल में हैं, कुछ हम मर जाएंगे, या तो तुमको हमको मारना पड़ेगा, हमको जिस्मों पे हमारे गोलियां मारना पड़ेगा, या जेलों में डालकर हमको खत्म करना पड़ेगा। मगर याद रखो इस्लाम के दुश्मनों, जब तक हम जिंदा हैं, ना तुम्हारी दौलत हमको खरीद सकेगी, ना तुम्हारी ताकत हमको दबा सकेगी। हम जिंदा रहेंगे तो पुकार पुकार कर कहेंगे कि मैं मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूं। तुम हमारे आका के फरमान को भूल गए। अगर कोई मुनाफिक भूल गया तो भूल जाए, मगर हम नहीं भूलेंगे। तुम सारी दुनिया की दौलत ला के दे दो, मगर हम अपने दीन का सौदा नहीं करेंगे। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, दुनिया हमको ये समझ रही है कि खरीद लो, इसकी आवाज को खरीद लो। नहीं मेरे अजीज दोस्तों, यही दारुस्सलाम, इसी जगह पर जहां पर मैं खड़ा हूं, आज असदुद्दीन ओवैसी अपने वालिद मरहूम, मेरे सियासी कायद सालारे मिल्लत के उस तकरीर के जुमले के अल्फाज याद आ रहे हैं कि मरहूम कायद सालार ने कहा था कि हमने कलमा पढ़कर अपनी जिंदगियों को जन्नत के एवज बेच दिया। अभी अल्लाह जाने क्या कर ले हमसे। हम मुकाबला करेंगे मेरे भाई, मैं जानता हूं, मैं जानता हूं, क्योंकि मैं हालात को करीब से देखता हूं। मैं जानता हूं कि क्या क्या साजिशें हो रही हैं, मगर एक ही चीज है जो मुझे लेकर आगे बढ़ती है और जो जिम्मेदारों को आगे लेकर बढ़ती है कि अल्लाह की जात पर अटूट तवक्कल करना और हमेशा मसाइब में, बुरे वक्त में, तकालीफ में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला देकर भीख मांगना, अहले बैत का वसीला देकर भीख मांगना, इमाम हुसैन का वसीला देकर भीख मांगना, शहजादी जन्नत का वसीला दे रहा।
میرے بھائی یہ تاریخ ہمارے سامنے ہے، تو اس لیے نوجوانوں مایوس مت ہو، ہمت سے کام لو، دین پر چلو، اسلام پر قائم رہو، مسجدوں کو آباد رکھو، شریعت پر چلو، شریعت پر چلو۔ شریعت کی حفاظت کیسے کرو گے؟ جب شریعت کو اپنا لو گے، جب اپنے نفس پر شریعت کو غالب کر دو گے نوجوانوں۔ اور اسلام آسان دین ہے، اسلام ٹف نہیں ہے، بہت آسان دین ہے۔ یہ دنیا بولتی ارے تمہارے پاس شراب نہیں پی سکتے، تمہارے پاس شادی سے پہلے عورت کو ہاتھ نہیں لگا سکتے، تمہارے پاس ایسا ہے ایسا نہیں۔ میرے بھائی، اللہ یہ جو دین ہم کو دیا ہے نا، یہ ہماری فطرت کے لحاظ سے اللہ یہ چاہتا ہے کہ ہم نیک بن جائیں، اس کی عبادت کریں، اس کا شکر ادا کریں۔ اور کیسے کریں؟ قرآن اور سنت کو اپنانے سے۔ قرآن اور سنت کو اپناؤ، اور یاد رکھو اگر کوئی مسلمان دنیا کی اقتدار کے لیے، دنیا کے پوزیشن کے لیے، دنیا والوں میں عزت حاصل کرنے کے لیے، دنیا والوں کے سامنے اپنی اہمیت جتانے کے لیے شرک کرتا، تو یہ ان سے دور رہو، ان سے دور رہو۔ ہم کو نہیں چاہیے ایسا مقام، ایسی عزت، ایسی دولت جو ہم کو شرک کرنے پر مجبور کر دے۔ ہم صرف اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور اللہ کی عبادت کرتے رہے۔ اللہ ہمارا خدا ہے، ہم اللہ کو ماننے والے ہیں، اللہ ہمارے لیے کافی ہے۔ ہم اپنی زبان سے، اپنی حرکات سے، یا خدا نہ خواستہ کبھی مصلحت کے نام پر بھی ہم شرک نہیں کریں گے۔ اور اگر کوئی کر رہا ہے، دور رہو اس سے، اور دعا کرو اس کے لیے کہ اللہ ہم کو بچائے اور اللہ اس کو بھی بچائے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ حالات ہیں، حوصلوں کو بلند رکھیے، انشاءاللہ تعالی یہ باطل طاقتوں کا طوفان چھٹے گا، یہ کالے بادل جو عالم اسلام پر، مسلمانوں کے سروں پر منڈلا رہے ہیں، ہٹیں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ بادشاہ، یہ مملکات، یہ اقتدار، یہ سب ختم ہوگا۔ یہ چند دن کے مہمان ہیں، یاد رکھو، ان کی شان و شوکت ختم ہو جائے گی، ان کی دولت بھی ختم ہو جائے گی۔ ان کو جب لحاظ ہوگا، جب ان کو معلوم ہوگا۔ دعا کرو ان یمن کے مظلوموں کے لیے جو آج تڑپ رہے ہیں۔ آپ کو معلوم یمن میں 1,00,000 مسلمان بچے مر گئے، دوائیں نہیں۔ یمن کی سرزمین کے لیے دعا کرو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل یمن کے لیے دعا کی، اللہ یمن میں امن قائم کر دے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، دین اسلام پر چلو۔ اللہ قرآن میں فرما رہا کہ اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ، شیطان کے نقش قدم پر مت چلو، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اور ہم کیا کرتے؟ نہیں، کچھ نہیں ہوتا۔ زندگی کے قیمتی لمحوں کو نوجوانوں وہ ویڈیو گیم میں مت گزارو جس کو تم بڑی پسند سے کھیلتے ہو، PUBG بھی نہیں میرے بھائی، نہیں۔ تمہاری زبان پر تو درود شریف کا ذکر ہونا، تمہاری زبان بار بار درود و سلام، درود و سلام، تمہاری زبان پر یہی ہونا، تمہاری زبان پر حسبنا اللہ نعم الوکیل۔ نوجوانوں، تمہاری زبان پر استغفر اللہ ہونا چاہیے۔ جب تم یہ چیز، یہ عادتیں اپنا لوگے تو دیکھنا ہماری کامیابی ہوگی۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، خاصائے خاصان رسول، اے خاصائے خاصان رسول، وقت دعا ہے، امت پہ تیری ایک عجیب دور ہے۔ اے کشتی امت کے نگہباں، بیڑا یہ تباہی کی آن لگا ہے رسول اللہ۔ ہم تو رحمت اللہ عالمین سے بھیک مانگتے ہیں کہ رسول اللہ اپنی امت کی خبر لیجئے۔ ہم اللہ سے بھیک مانگتے ہیں کہ پروردگار، ہم تیرے حبیب کی امت ہے، ہماری لاج رکھ لے، ہماری لاج رکھ لے بس۔ اللہ ہم کو جب تک دنیا میں رکھے، ہم اس کے دین پر رہے، اللہ ہم کو شرک سے دور رکھے، اللہ ہم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، جو لوگ دین کے لیے کام کر رہے ہیں ان کے لیے دعا فرمائیے، جو لوگ اسلام کی سربلندی کے لیے کام کر رہے ہیں ان کے لیے دعا فرمائیے، جو لوگ باطل طاقتوں سے مقابلہ کر رہے ہیں ان کے لیے دعا فرمائیے۔